बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ जितने भी मेरे बहन भाई वीडियो देख रहे हैं सुन रहे हैं सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल से आज आपको पाकिस्तान की मजबूत तरीन और पाकिस्तान की अल्लाह के फ़ज़ल से मेरे दोस्तों मुनाफा बख्श ब्रीड दिखा रहे हैं। वीडियो को आपने तसल्ली के साथ देखना है, वीडियो को एंजॉय करना है। इंशाअल्लाह एक एक जानवर आपको अलग अलग चेक करवाएंगे, दांत दिखाएंगे, उनकी एज उम्र और लाइव में वेट वज़न क्या है, सारी डिटेल आपके साथ इंशाअल्लाह इस वीडियो में शेयर करेंगे। मेरे दोस्तों आपने वीडियो को लाइक करना है और कमेंट में अपनी राय देनी है। जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें ताकि वो किसी अच्छे फार्म का इंतखाब कर सकें और कमीशन खोरों एजेंटों से बच सकें। तो आप मिले आ रहे भाई से मेरे दोस्तों जो इन जानवरों में होते हैं, 24 घंटे इनकी केयर करते हैं, वो सारी डिटेल एक एक बकरे की आपके साथ इंशाअल्लाह शेयर करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम आरे भाई। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। माशाअल्लाह आज मैं अपने रकबे तो ताजी बिल्कुल लाट मंगवाई है। जबरदस्त जबरदस्त, मक्खी चीनी खट्टा कलर वेरी गुड, ये माशाअल्लाह पिस्ते सिंह छोटे सिंह जबरदस्त बिल्कुल माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह एक कुर्बानी दे लिहाज नाल 2025 दे तोहफे, जबरदस्त माशाअल्लाह, 2025 दे तोहफे इंदे फायदे ए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ए हुन 8 महीने 9 महीने दा बिल्कुल एक जानवर है। वेरी गुड। ये पले हुए हैं माशाअल्लाह से सारे बकरे डब्बल हड्डी में, मजबूत टांगों वाली ब्रीड मेरे दोस्तों। इनके टांगे चेक करें माशाअल्लाह से सारे मजबूत हड्डी में और अच्छा खासा वेट करने वाले और वेट अपना बर्दाश्त करने वाले हैं माशाअल्लाह से। ऐब नुक्से पाक भी ऐब बेदाग चीज़ें ये देखें माशाअल्लाह से, प्योर कलेजी कलर एक नंबर चीज़ें इनकी। अल्हम्दुलिल्लाह से झालर चेक करें, नकोड़ा चेक करें, फेस देखें, वाइट आंखों में सारे बकरे खूबसूरत, एक से बढ़कर एक सेहतमंद डबल हड्डी वाले माशाअल्लाह से। अरे भाई ये टोटल कितने पीस हैं? ये टोटल माशाअल्लाह 25 पीस। ज़बरदस्त, टोटल 25 पीस हैं। और इनकी एज उम्र आ रहे भाई कितनी है? जी ने दी एज उम्र माशाअल्लाह ने दी 8 to 9 महीने दी इना दी माशाअल्लाह उम्र है। वेरी गुड। थोड़ा चलाएं, इधर इधर ले आए माशाअल्लाह से, चला के दोस्तों को चेक करवाएं। रकबे तो घेनाया माशाअल्लाह अजल महीने को हार सिंगार कैसे नहीं पवाई। जबरदस्त, मतलब इनको नहलाया वलाया नहीं है, कुछ नहीं किया। ये जिस तरह देखे ना इनके गले में पट्टे वगैरह पड़े हुए वैसे वैसे पड़े हुए, ना इनको अभी तक नहलाया ना कुछ किया है, अभी ताज़ा रकबे से मेरे दोस्तों मंगवाए हैं। तो आप दोस्तों के लिए सुनहरी मौका है मेरे दोस्तों, VIP चीज़ें आपको ऑफरें मिलेंगी आज इंशाल्लाह। पहले भी जो अल्लाह के फजल से अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कीमत हमारे जानवर होते हैं बिल्कुल आपको अल्लाह के फजल से फ्री में मिलते हैं। इस तरह समझे रेट दूसरे फार्मों की निस्बत 15 से 20 हज़ार फी जानवर पीछे सस्ता आपको मिलता है यहाँ डॉक्टर शहजाद गोट फार्म पर। अरे भाई लाइव में अगर वेट वज़न की बात की जाए तो इनका लाइव में वेट वज़न कितना होगा माशाअल्लाह से? जी माशाअल्लाह इनका लाइव दे विच वजन 78 किलो, 40 किलो, 35 किलो माशाअल्लाह जिंदा वजन ज़बरदस्त हो गया माशाअल्लाह से। ये लाइव में वेट वज़न भी आरे भाई ने आपको बता दिया है मेरे दोस्तों, और इनकी एज उम्र भी आपके साथ शेयर कर दी। और एक एक बकरा आप अल्लाह के फजल से चेक करें माशाअल्लाह से। ये अभी माशाअल्लाह से आरे भाई आपको एक एक पीस अलग अलग चेक करवा रहे हैं मेरे दोस्तों, आप एक एक पीस अलग अलग चेक करें माशाअल्लाह से। बिल्कुल माशाअल्लाह बिल्कुल खट्टा कलर माशाअल्लाह, जबरदस्त, सारे बकरे कलेजी कलर और खट्टे कलर में माशाअल्लाह, बिल्कुल प्योर खट्टे कलर दे विच साफ सुथरा चीज़ां, जबरदस्त जबरदस्त माशाअल्लाह, VIP चीज़ें, क्वालिटी देख माशाअल्लाह, पिस्ते सिंह मासूम सिंह, जबरदस्त छोटे सिंह माशाअल्लाह और ये नकोल करे सर माशाअल्लाह। और मां अल्हम्दुलिल्लाह एक कुर्बानी दे विच जे माशाअल्लाह ज्यादा वजन ना करन, ज्यादा वजन ना करन अल्हम्दुलिल्लाह इन्हें दा ज्यादा वजन 2 मन 2.5 मन 3 मन माशाअल्लाह कुर्बानी देते करें। वेरी गुड माशाअल्लाह से। ये देखें एक एक अलग अलग भी मेरे दोस्तों आप दोस्तों को चेक करा रहे हैं, सारे बकरे सेहतमंद हैं और आपकी आंखों के सामने मस्ती वगैरह भी कर रहे हैं। अब आरे भाई आपके साथ इनकी जो डिमांड है वो शेयर करते हैं, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। इनका डिमांड सुने, इनका रेट सुने मेरे दोस्तों। VIP ऑफर होगी आज, मैंने आपको पहले भी बताया, सिर्फ 25 बकरे आप मेरे दोस्तों सीज़न लगाएं। 2025 की कुर्बानी के ऊपर आपको कम से कम जो बचत होगी ना 25 से 30 से 25 लाख इंशाल्लाह, ये कन्फर्म है। अभी आप मेरे दोस्तों अपना टाइम ज़ाय मत करें,
آئیں ڈاکٹر شہزاد گوٹ فارم پر انتہائی معقول ریٹ میں اس طرح کے اچھے اور نسلی جانور پرچیز کریں. ریٹ بھی مناسب میرے دوستو, چیزیں بھی اعلیٰ نسل کے اللہ کے فضل سے. ارے بھائی بسم اللہ کریں, 25 جانوروں کا ریٹ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. کیا ڈیمانڈ ہے اور کیا آج ریٹ رکھا ہوا ہے دوستوں کے لیے؟ جی بالکل جڑا ریٹ لیسا میں مناسب قیمت تے ریٹ ہے. زبردست زبردست. باقی میری کارگو پورے پاکستان دے وچ بننے والے ماشاءاللہ گجرانوالا گجرات اور نارووال اور کراچی اسلام آباد پنڈی پورے شہراں دے وچ میری کارگو بھی موجود ہے. ویری گڈ ویری گڈ. دوستوں کو یہ کچھ میسج دینا چاہنا کہ تساں ڈائریکٹ آؤ. زبردست, آپ ڈائریکٹ ہے میرے دوستو. لوکیشن بھی بتا دیں دوستوں کو. ارے بھائی اپنے فارم کی لوکیشن بتا دیں. جی میری لوکیشن الحمدللہ دیرا غازی خان ڈاکٹر شہزاد گوٹ فارم. Very good. بالکل ڈیفینڈ دے بالکل قریب مین روڈ دے اوتے سٹی دے اوتے میرا فارم ہے ماشاءاللہ. زبردست, لاجواب چیزیں. چینل کو لائک کر شیئر کر کمنٹ دے وچ رائے دے. Very بھائی good. ارے بھائی تو ساکو اچھے جانور نکلے دی ماشاءاللہ. زبردست. میری محنت ماشاءاللہ مہینے دے وچوں بڑے پیسے کماتا اللہ نے میرے کو بڑا رزق دیتا حلال برکت. ویری گڈ ویری گڈ. یہی تو میں آپ دوستوں کو بھی میسج دے رہا ہوں میرے دوستو, آپ بھی اس طرح کے کاروبار کریں. یہ رزق کا حلال ہے میرے دوستو, برکت والا کام ہے اور سنت والا کام ہے. جتنا ہو سکے اس لیول پہ اس فیلڈ پہ کام کریں, انشاءاللہ آپ مایوس نہیں ہوں گے. آپ میرے دوستو چھوٹی موٹی ملازمت نوکری کرتے ہیں یا آپ آؤٹ آف کنٹری چلے جاتے ہیں, اس سے بہتر ہے آپ اپنا بزنس کریں, اپنے گھر میں اپنے بچوں میں رہیں اور کمیشن خور ایجنٹوں سے بچیں. ڈائریکٹ آئیں, ڈائریکٹ میرے دوستو جانور پرچیز کریں انتہائی معقول ریٹ میں. ارے بھائی بسم اللہ کریں, دوستوں کو ریٹ دیں آپ. جی بالکل اے ماشاءاللہ غریب عاجزی مال ہے. ویری گڈ. یہ مال غریب کو پالن, بے زبان کو خوالن, حلال چیز کو پالن الحمدللہ یہ بہت اب یہ ثواب ہے. بالکل ویری گڈ اندا ویری گڈ. اجر بھی ہے اللہ نے رزق بھی رکھے. جی زبردست, بسم اللہ کریں, ریٹ دیں. ارے بھائی دوستوں ریٹ جڑا دے سا الحمدللہ مناسب ہوسی. بالکل ویری گڈ. ریٹ میں نے دا دتے ماشاءاللہ صرف 26,000. ویری گڈ. یہ 26,000 کے حساب سے لاٹ چیک کریں میرے دوستو اور جانور چیک کریں. چھوٹا سا لاٹ ہے, میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں. آپ میرے دوستو ان کو جتنا بھی اچھی خوراک کھلائیں, جتنا بھی ان کے اوپر خرچہ کریں, وہ ثواب کا کام ہے. زیادہ سے زیادہ بھی میرے دوستو ایک بکرے کے پیچھے قربانی 2025 تک آپ کا خرچ آئے گا. زیادہ سے زیادہ میں آپ کو میرے دوستو بتا رہا ہوں 15 سے 20 ہزار ایک بکرے کے پیچھے. تو ایک بکرا میرے دوستو 2025 کی قربانی پہ آپ کے گھر میں 50,000 تک بھی پال جائے تو یہ 2025 کی قربانی پہ جب آپ سیل کریں گے ایک بکرا 2 لاکھ سوا 2 لاکھ کا ایک بکرا انشاءاللہ اس طرح اس نسل کا سیل ہوگا, پلا ہوا بکرا. یہ اللہ کے فضل سے قربانی 2025 پہ 3 من 2.5 من وزن کریں گے انشاءاللہ. وی آئی پی بریڈ ہے میرے دوستو, کلر پرنٹ ہر لحاظ سے خوبصورت ہے. نکوڑے چیک کریں اور ماشاءاللہ سے کلر پرنٹ ہر لحاظ سے ایک نمبر چیز ہے. ماشاءاللہ سے بننے والے اور پھولنے والے بکرے ہیں ماشاءاللہ سے. یہ سیزن تو لا کمائی تو کر صرف آرے بھائی کو دعا دے. ویری گڈ ویری گڈ. بھائی تائیں سے کچھ سنت والے کام دے ہوتے آندے ماشاءاللہ. زبردست. کم نہیں کریں دے انہیں کو رقبے دے وچ مال گھندے. زبردست. امبن باغن ایک کلو والا چارہ کھوسن ماشاءاللہ. ویری گڈ. کلے دا چارہ کھوسن تیری ماشاءاللہ چارہ عام ہوندے ہوئے دھیان تھی ویندے حلال مال رکھ. بالکل. اگر آپ زمیندار ہیں میرے دوستو, آپ کے رقبے اپنے ہیں وسیع تعداد میں, آپ کے رقبے بنجر پڑے ہوئے ہیں یا باغات ہیں, تو وہاں آپ کا 1 روپیہ بھی خرچ نہیں ہوگا. میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں, یہ مفت میں آپ کے بکرے تیار ہو جائیں گے 2025 کی قربانی پہ. آپ اپنی قربانی کریں اور اللہ کے فضل سے سیزن بھی لگائیں, انشاءاللہ اچھا خاصا آپ پرافٹ حاصل کر سکتے ہیں. باقی امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارے جانور, ہماری ویڈیو, ہمارے ریٹ اچھے لگے ہوں گے. اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹ میں اپنی رائے دیں میرے دوستوں, اور ویڈیو کو لائک کریں, دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ دوست کمیشن خوروں ایجنٹوں سے بچیں. ڈائریکٹ ڈاکٹر شہزاد گوٹ فارم کا وزٹ کریں. اپنا خیال رکھنا ہے, دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. انشاءاللہ زندگی بفضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں ملیں گے. اوکے, اللہ حافظ, السلام علیکم.